बुलेटिन का आगाज करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं कि अब्दुल अलीम खान के पंजाब हुकूमत पर तहफ़्फ़ुज़ात। अब्दुल अलीम खान इस्लामाबाद चले गए। ज़राए के मुताबिक हुकूमती कमेटी की अब्दुल अलीम खान की वज़ीर आज़म से मुलाकात करवाने की कोशिशें जारी हैं। अब्दुल अलीम खान से मुलाकात कराने वाली कमेटी आज वज़ीर आज़म को रिपोर्ट पेश करेगी। अब्दुल अलीम खान के पंजाब हुकूमत पर तहफ़्फ़ुज़ात। अब्दुल अलीम खान इस्लामाबाद चले गए। सूरत हाल के हवाले से मज़ीद डिटेल्स अली अकबर से जान लेते हैं। जी अली अकबर, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, एक लंबी मुद्दत के बाद अलीम खान जो हैं वो सियासत में दोबारा फाल हुए हैं। बताया ये जा रहा है कि अब्दुल अलीम खान ने कल अपने जो है शमूलियत अख्तियार की है जगीर खान तरीन ग्रुप में, जिसके बाद तहरीक इंसाफ के हल्कों में बेचैनी देखने को मिल रही है। बताया ये जा रहा है कि अब्दुल अलीम खान जो है वो इस्लामाबाद चले गए हैं, जहाँ पे वो तहरीक इंसाफ के अहम लोगों से मुलाकातें करेंगे और तहरीक इंसाफ के अहम जिम्मेदाराना की जानब से ये कोशिश की जा रही है कि अलीम खान की जो है वो आला क़यादत से मुलाकात भी कराई जाए। जबकि कल गवर्नर सिंध ने अलीम खान से मुलाकात की, उनके तफज़ात जाने, और बताया जा रहा है कि वो आज अपनी रिपोर्ट जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान को पेश करेंगे। जी ठीक है अली, आपका बहुत शुक्रिया। LDA शोबा टाउन प्लानिंग और कमर्शलाइजेशन की कारकर्दगी का भांडा फूट गया। 10 साल से कमर्शल सरगर्मियों के लिए ममनुआ फ्रोजन रोड्स पर 2677 प्रॉपर्टीज बनने का इंकशाफ हुआ। फ्रोजन रोड्स खोलने के बाद 6 अरब 96 करोड़ 50 लाख आमदन का तखमीना लगा लिया गया। गैर कानूनी कमर्शल इस्तेमाल करने वाले अफसरान और मुलाजमीन को खुली छूट। पंजाब हुकूमत को पेश प्रेजेंटेशन में कारकर्दगी खुलकर सामने आ गई। बरकी रोड पर 129 प्रॉपर्टीज के एवज 28 करोड़ 80 लाख का तखमीना लगाया गया। मजीद सूरत हाल दुरे नायाब से जान लेते हैं। जी दुरे नायाब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, LD की जानिब से जो ऑफिशियल प्रेजेंटेशन तैयार की गई, जिसमें हुकूमत पंजाब को बताया गया कि 2011 से जिन शाहराहों को फ्रीज किया गया था और कमर्शियल फ्लोज होने की वजह से कमर्शियल सरगर्मियां वहां नहीं की जा सकती थी, उसके दौरान कितनी इमारतें इस वक्त बन चुकी हैं और उसका स्कोप ऑफ रेवेन्यू क्या है। लेकिन इससे ये जाहिर होता है कि इतने सालों के दौरान, जिसमें 10 साल से जायद का अरसा बनता है, ये तमाम सारी इमारतें 2700 से जायद जो इमारतें बनी गई, ना सिर्फ बनी गई बल्कि उसके अंदर जो रेवेन्यू लॉस होता रहा उसका भी तखमीना लगाया गया है। और इस सारी रिपोर्ट में ये बताया गया है कि अगर इनसे रेवेन्यू एक साल का इकट्ठा किया जाए तो 6 अरब से भी जायद रेवेन्यू है। और अगर इसी तरह इसका तखमीना 10 साल में लगाया जाए तो बहुत ज्यादा बनता है। लेकिन किसी भी टाउन प्लानर के खिलाफ ना कार्रवाई की जा रही है, ना उनका किरदार का तयन किया जा रहा है, बल्कि रिपोर्ट्स बना के अपनी कारकर्दगी जाहिर की जा रही है। जो 10 साल का लॉस है, ना ही वो रिकवरी का कोई प्लान दिया गया है, ना ही कोई प्रॉपर्टी चुकाने वाले अफसरान का तयन किया गया है कि जिनके खिलाफ बाकायदा महकमाना कार्रवाई भी शुरू की जाती है। ठीक है दुरे नायाब, आपका बहुत शुक्रिया। समनाबाद अंडरपास की तामीर के हवाले से पेशरफ्त हुई है। समनाबाद अंडरपास के लिए अराजी एक्वायर करने का मरहला शुरू कर दिया गया। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर ने 2 किनाल 12 मरले अराजी पर सेक्शन 4 का निफाज कर दिया। तफसीलात राव दिलशाद हुसैन से जानते हैं। राव दिलशाद, बताइएगा इस हवाले से। बिल्कुल जी, पंजाब हुकूमत का समनाबाद अंडर पास का प्रोजेक्ट है, जिसके हवाले से बड़ी पेशरफ्त हुई है। और वो बड़ी पेशरफ्त ये है कि मंसूबे के लिए मतलूबा अराजी एक्वायर करने के लिए डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर की जानिब से LDA की रिक्वेस्ट पर सेक्शन 4 का नफाज कर दिया गया है। आपको ये बताएं कि अंडरपास के लिए लैंड एक्विजिशन एक्ट 1894 के तहत सेक्शन 4 की कार्रवाई शुरू की गई है, जबकि 15 रोज़ बाद आपको ये बताएं कि जो डिस्ट्रिक्ट प्राइस असेसमेंट कमेटी है वो 2 कनाल 12 मरले अराजी जो कि एक्वायर की गई है, 5 मरला अराजी नवाकोट मौजा की है, जबकि जो है वो 2 कनाल 7 मरला अराजी स्ट्रीट स्कीम मुल्तान रोड की इसमें शामिल की गई है। आपको ये बताएं कि इसके रेट का तयन डिस्ट्रिक्ट प्राइस असेसमेंट कमेटी करेगी, जिसके बाद जो लैंड एक्विजिशन कलेक्टर के अकाउंट में पैसे जमा होंगे और इसके बाद सेक्शन 5 और 5A की कार्रवाई जो है वो अमल में लाई जाएगी, जिसके तहत मुतासरीन जो है वो एतराज़ात जमा करवा सकेंगे। तकरीबन 30 रोज़ में सेक्शन 5 और 5A की कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद सेक्शन 6 के हतमी नोटिफिकेशन होगा, जबकि सेक्शन 6 के बाद 7 और 9 और फिर सेक्शन 11 के तहत अराजी एक्वायर कर ली जाएगी। आपको ये बताएं कि मजमूई तौर पर अंडरपास के लिए 2 कनाल 12 मरला अराजी जो है वो एक्वायर की जा रही है। जी बहुत शुक्रिया। न्यू हाजी कैंप के दाखिली रास्ते की तामीर के लिए दरकार जगह का मसला हल हो गया। बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने मफाद आमा के पेश नज़र
8 کنال 11 مرلے اراضی حاجی کیمپ کے نئے داخلی راستے کی تعمیر کے لیے منتقل کر دی ہے۔ نیو حاجی کیمپ کے داخلی راستے کی تعمیر کے لیے درکار جگہ کا مسئلہ حل ہو چکا ہے۔ بورڈ آف ریونیو کی جانب سے مفاد عامہ کے پیش نظر 8 کنال 11 مرلے اراضی حاجی کیمپ کے نئے داخلی راستے کی تعمیر کے لیے منتقل کر دی گئی ہے۔ اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ اراضی منتقل کر دی گئی ہے۔ نیو حاجی کیمپ کے داخلی راستے کی تعمیر کے لیے درکار جگہ کا مسئلہ حل ہو چکا ہے۔ بورڈ آف ریونیو نے مفاد عامہ کے پیش نظر 8 کنال 11 مرلے اراضی حاجی کیمپ کے نئے داخلی راستے کی تعمیر کے لیے منتقل کی ہے۔ مزید ڈیٹیلز عثمان علیم سے جان لیتے ہیں۔ جی عثمان علیم، بتائیے گا مسئلہ حل کروا لیا گیا؟ جی بالکل، نیو حاجی کیمپ کے داخلی راستے کے لیے درکار جگہ کا جو مسئلہ تھا وہ حل ہو چکا ہے۔ بورڈ آف ریونیو نے 8 کنال 11 مرلے اراضی حاجی کیمپ کے نئے داخلی راستے کی تعمیر کے لیے منتقل کر دی ہے۔ خطرہ نمبر 2495 سے 8 کنال 11 مرلے سینٹرل گورنمنٹ کی اراضی جو ہے، اس پر نیا داخلی راستہ بنایا جائے گا۔ سینٹرل گورنمنٹ کی اراضی کی منتقلی کے حوالے سے محکمہ بورڈ آف ریونیو نے باقاعدہ طور پر ڈی پی لاہور کو بھی مراسلہ جو ہے وہ لکھ دیا ہے۔ مفاد عامہ کے لیے اراضی منتقل کی گئی ہے تاکہ حاجی کیمپ کا نیا داخلی راستہ جو ہے وہ بنے اور اس سے لوگ مستفید ہو سکیں۔ داخلی راستے کے لیے ٹرانسفر کی گئی اراضی صرف اسی کے لیے استعمال کی جا سکے گی، جبکہ اس کے علاوہ خلاف ورزی پر یہ اراضی واپس سینٹرل گورنمنٹ کو منتقل کر دی جائے گی۔ جی ٹھیک ہے عثمان، آپ کا بہت شکریہ۔ تحریک بیداری امت مصطفیٰ کے زیر انتظام خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی میں خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ تحریک بیداری امت مصطفیٰ کے زیر انتظام خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے۔ ریلی میں خواتین کی بڑی تعداد شریک ہے۔ خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے یہ ریلی نکالی جا رہی ہے اور خواتین کی بڑی تعداد ہاتھوں میں پرچم اور پلیکارڈز اٹھائے اس ریلی میں شریک ہے۔ تحریک بیداری امت مصطفیٰ کے زیر انتظام خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے ریلی ہے جس کا انعقاد کیا گیا ہے، اور ریلی میں آپ دیکھ سکتے ہیں خواتین ایک بڑی تعداد میں موجود ہیں اور ہاتھوں میں خواتین کے حقوق کے حوالے سے پلیکارڈز بھی اٹھا رکھے ہیں۔ خواتین کا عالمی دن ہے اور اسی مناسبت سے شہر بھر میں تقاریب سجائی جا رہی ہیں، ریلیوں کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ تحریک بیداری امت مصطفیٰ کے زیر انتظام بھی خواتین کے عالمی دن کی مناسبت سے ریلی کا انعقاد کیا گیا ہے، جس کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں، جہاں پر کثیر تعداد میں خواتین موجود ہیں اور ہاتھوں میں پلیکارڈز اور بینرز اٹھائے ہوئے ہیں، جبکہ اس ریلی میں خواتین کی بڑی تعداد موجود ہے۔ شہر بھر میں تقاریب اور ریلیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ یہ ریلی تحریک بیداری امت مصطفیٰ کے زیر انتظام نکالی گئی ہے اور اس ریلی میں خواتین کی کثیر تعداد موجود ہے جو کہ ہاتھوں میں پلیکارڈز اور بینرز اٹھائے ہوئے ہیں۔ حکومتی عدم توجہی سے خزانے کو بڑا نقصان، ای چالاننگ کے لیے نصب کیے گئے مخصوص کیمرے خراب ہو گئے۔ کیمرے خراب ہیں، خزانے کو سالانہ 93 کروڑ کا نقصان ہو رہا ہے۔ ای چالاننگ کرائم مانیٹرنگ میں مشکلات کا سامنا ہے۔ ای چالاننگ کی تعداد روزانہ 12,000 سے کم ہو کر 5,500 رہ چکی ہے۔ 1200 میں سے 500 خراب کیمرے آپریشنل نہ ہو سکے، جس سے مشکلات کا سامنا ہے۔ غیر ملکی کمپنی نے کیمرے ٹھیک کر کے آپریشنل کرنے ہیں۔ تفصیلات علی ساہی سے جان لیتے ہیں۔ علی، بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، حکومت کی عدم توجہ کی وجہ سے سابق دور حکومت میں شہر میں کرائم کی مانیٹرنگ اور ای چلاننگ کے لیے شروع کیا گیا منصوبہ انتہائی خستہ حالی کا شکار ہوتا جا رہا ہے۔ اگر بات کی جائے ای چلاننگ کے حوالے سے تو ٹریفک قوانین کی خلاف ورزی پر سیف سٹیز اتھارٹی کی جانب سے سالانہ 93 کروڑ سے زائد کا نقصان ہو رہا ہے، جس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ شہر کی اہم شاہراہوں پر نصب کیے گئے ٹریفک قوانین کے خلاف ای چلاننگ کے لیے جو 1200 کیمرے ہیں ان میں سے 700 کام کر رہے ہیں، جبکہ 500 عرصہ دراز سے خراب ہیں، جس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو غیر ملکی کمپنی ہے اس کے ساتھ کنٹریکٹ دوبارہ ریسٹور نہیں ہو رہا، جس کی وجہ سے یہ جو کیمرے خراب ہیں یہ ٹھیک نہیں ہو پا رہے۔ تو اسی وجہ سے جو شہر میں ای چلاننگ کا عمل ہے وہ رک کر رہ گیا ہے۔ 12,000 سے تعداد کم ہو کر اوسطاً روزانہ 5500 پہ یہ تعداد آ چکی ہے، جس کی وجہ سے 93 کروڑ سے زائد کا سالانہ نقصان حکومت کو برداشت کرنا پڑ رہا ہے۔ سیف سٹیز حکام کی جانب سے حکومت کو بار بار سمری بھجوائی گئی ہے، آگاہ بھی کیا گیا ہے کہ اگر غیر ملکی کمپنی کے واجبات بر وقت ادا نہ کیے گئے تو ایک تو ڈالر کا ریٹ بڑھنے سے زیادہ رقم دینے پڑے گی، دوسرا جو سیف سٹیز کے کیمروں کی خرابی ہے وہ دن بہ دن بڑھتی جائے گی۔ تو ان تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے سیف سٹیز کی جانب سے دوبارہ حکومت کو سمری بھجوائی گئی ہے۔ اگر بھر وقت یہ معاملہ طے نہ پائے شو مزید ڈاؤن ہوگی اور خزانے کو سالانہ مزید جو رقم ہے اس کا نقصان برداشت
अली साही, बहुत शुक्रिया। साल मुबारक में स्कूल्स के औकात-ए-कार में 2 घंटे कमी का फैसला किया गया है। बॉयज स्कूल सुबह 8 बजे लगेंगे, छुट्टी 12:30 पर होगी। तफसीलात जुनेद रियाज से जानते हैं। जुनेद, क्या है नया टाइम टेबल? जी, स्कूलों के औकात-ए-कार रमजानुल मुबारक में तब्दील करने का फैसला किया गया और इस हवाले से डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन अथॉरिटी से जो है वो तजावीज़ मांग ली है। इस वक्त जो है वो बॉयज स्कूलों में 2:45 बजे छुट्टी होती है, जबकि गर्ल्स स्कूलों में जो है वो 2:30 बजे छुट्टी होती है। तो रमजानुल मुबारक में क्योंकि रमजान का महीना होगा तो इस हवाले से 2 घंटे जो है वो कमी का फैसला किया गया और इस हवाले से अथॉरिटी से राय तलब कर ली गई और उसके बाद जो है फौरी तौर पर जो है यकम रमजान से स्कूलों के औकात-ए-कार में तब्दीली कर दी जाएगी। ठीक है जुनेद रियाज, बहुत शुक्रिया। अहम खबरें आपने जानी। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना। रहिए बाखबर और देखते रहें सिटी कॉर्नर।